अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। मौजूदा हफ्ता 17 था 23 फरवरी 2020 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते का सबसे अहम इवेंट, जब हफ्ते का इख्तिताम होगा तो नए चांद की पैदाइश हो रही है। और नया चांद जो है वो आपको सोच समझ के साथ, जिसको कहा जाता है कि बमा हवास खमसा, वो बात है कि आपने अपने शौरी जो भी आपकी कैफियत हैं, सलाहियतें हैं या जो मुकाम है आपका, उसके मुताबिक आपने अपनी टोटल स्किल जो हैं उनको बरूए कार लाना है। और हकीकत पसंदी को मद्देनज़र रखते हुए और वालहाना अंदाज में अपने नए जो है वो प्रोग्रामों का, आगे मंसूबों का आगाज़ करना है। उसके लिए आप प्लानिंग कर लीजिएगा, सोच लीजिएगा, क्योंकि ये क्या है कि जैसे जस्ट लाइक अ स्पोर्ट्समैन स्पिरिट आपके अंदर होना चाहिए, लड़ने का जज्बा होना चाहिए, मेहनत करने की जो आपके अंदर जुस्तजू होना चाहिए, तो यकीनन उससे कामयाबी जो है वो आपके कदमों तले होगी। चूमेगी नहीं आपको, क्योंकि चूमेगी तो चली जाएगी, कदमों तले रहेगी। तो हफ्ता शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्त अहबाब से कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल के आइकॉन को पुश कीजिएगा, ताकि हम आपके साथ राब्ते में रहें, फौरी तौर पे आपको इत्तला मिलती जाए। इसके अलावा अगर कोई बात आप समझना चाहें, पूछना चाहें या मेरी खिदमात से कोई इस्तेफादा करना चाहें, तो उसके लिए नंबर नीचे स्क्रीन पे आ रहे हैं, तो आप व्हाट्सएप नंबर को भी यूज़ कर सकते हैं, वॉइस मैसेज कर सकते हैं और कॉल कर सकते हैं। और फिर अगर बिलमुशाफा मिलना है तो उसके लिए आप अपॉइंटमेंट लेके बिल्कुल ज़रूर आइएगा। और अपने बारे में मज़ीद जानने के लिए, मज़ीद पढ़ने के लिए, अगर ख़ुद से पढ़ना चाहें तो विज़िट करना पड़ेगा आपको astrohope.pk, यानी मेरी पर्सनल जो वेबसाइट है एस्ट्रोहोप को विज़िट कीजिएगा। ये सिर्फ हफ्ता नहीं, दिन है, महीना है, साल, बहुत सारे आर्टिकल हैं, बहुत सारे साथ साथ अपडेट होते चले जाते हैं, तो उनको पढ़ने के लिए ज़रूर विज़िट कीजिएगा। और अपने दोस्त अहबाब को भी रिकमेंड कीजिएगा ताकि वो वेबसाइट को पढ़ें। उर्दू ज़बान की तरवीज है, इल्म का जो है वो फैलाव है, फ़रोग है, और उसके साथ साथ ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए, यानी क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए जो भी हमारी स्ट्रगल्स हैं, जो कोशिशें हम कर रहे हैं, एफर्ट्स कर रहे हैं, उनमें फिर आपका साथ भी हमें हासिल रहेगा। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। इसके बाद शुरू करूँगा मैं मौजूदा हफ़्ता, जिसका आगाज़ करेंगे हम बुर्ज हमल से, एरीज़। मौजूदा हफ़्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ़्ते में आपका हाकिम सितारा मरीख जो है वो ज़ायचा के 10वें घर में मौजूद होगा। इस घर को इल्म की ज़ुबान में इज़्ज़त का घर जो है वो कहा जाता है। इसके साथ साथ यहाँ मुश्तरी और ज़ुहल भी मरीख की मुआवनत करेंगे, यानी यहीं मौजूद हैं। और उसके असरात के सबब सभी अफराद को जो भी बुर्ज हमल से रिलेटेड हैं, जिनकी पैदाइश बुर्ज हमल में हुई है, तो उनको अपने कारोबार को आगे बढ़ाने, अपने मौजूदा कारोबार को तरक्की देने, ज़िंदगी को बेहतर बनाने, ज़िंदगी की आसाइशें हासिल करने के लिए और नए कारोबारी मनसूबों के आगाज़ के मौके मिल सकेंगे। उससे फ़ायदा उठाना ना उठाना यह आपकी मर्ज़ी है, आपके हालात हैं, उसके मुताबिक आपके वसाइल हैं कि आप किस हद तक इन चीज़ों से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो उसके लिए मेरा काम सिर्फ आपको बताना है कि ताकि आप ज़हनी तौर पर तैयार रहिएगा और अगर मौका मिले तो उसको ज़ाया मत कीजिएगा। इसके साथ साथ कई जो बिलावजह के मसाइल थे या खाम खा के रुकावटें थी, उनसे भी आपको जान छुड़ाने में आसानी जो है वो हो जाएगी, आपको कामयाबी मुयस्सर आ सकेगी। इन असरात की बिना पर हासिल होने वाले जो मौके हैं उनसे फ़ायद का हुसूल भी मुमकिन हो सकेगा। यानी आपकी नीयत होना चाहिए, कोशिश करेंगे, हालात के मुताबिक फ़ैसले करेंगे, ग्राउंड रियलिटी को मद्देनज़र रखेंगे तो कामयाबियाँ कहीं नहीं जाएंगी। इसके साथ साथ फलाही और रफ़ाही मनसूबे जो हैं आप, यानी वेलफेयर के जो हैं ऐसे प्रोग्राम आप बना सकते हैं, रिफॉर्मिंग कर सकते हैं। तो इसके साथ अपने बुज़ुर्गों, ख़ासकर अपने वालिदैन के साथ ताल्लुकात आपके बेहतर हो सकेंगे, जिसकी वजह से सोशल प्रॉब्लम जो आपके या इंटर फैमिली जो हैं आपके या इंटरनल जो आपके फैमिली के मामलात हैं, बहुत सारी कोई बातें होती हैं, गलत फहमियाँ होती हैं, बहुत सारे मसाइल पैदा हो जाते हैं, उनसे जान छूट जाएगी, ऐसे इश्यूज़ जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। 21 और 22 फरवरी को मरीख और यूरेनस जो हैं वो तसलीस बनाएंगे, यानी ये ट्राइन है मार्स की और यूरेनस की, जिसकी बिना पर आपकी कुव्वत इरादी जो है वो मज़ीद मजबूत हो सकेगी। जबकि अपने तकनीकी मसाइल जो हैं आपके टेक्निकली जो बज़ाहिर तो उलझे हुए थे, जिनका शायद आपको समझ नहीं आ रही थी, आप उनको जब आगे लेके चलना चाहेंगे तो यकीनन उसमें भी आपको कामयाबी मिल सकेगी।
اس کے ساتھ ساتھ ان مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت بھی جنم لے سکے گی. اگر کوئی مسائل ہیں، کچھ ایشوز ہیں تو ان کو بھی آپ سولو کر سکیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسروں کی رہنمائی کرنے کے لیے آپ دوسروں سے آگے ہوں گے، کیونکہ لیڈر ہمیشہ آگے ہی ہوتا ہے. اور اس کی وجہ سے جب آپ دوسروں کو گائیڈ کر رہے ہوں گے، ان کا ساتھ دے رہے ہوں گے، ان کو سمجھا رہے ہوں گے اور ان کی رہنمائی اچھے طریقے سے ہوگی، تو یقیناً پھر آپ کی حیثیت بھی دوسروں سے ممتاز رہے گی. آپ کا جو ہے نا بوسٹ ملے گا آپ کو. ان حالات میں آپ کو اپنے ذاتی جو تعلقات ہیں ان میں اضافہ کرنے، دوستی کے حلقہ کو بڑھانے کے مواقع بھی مل سکیں گے. لیکن آخری بات کہ جوش و خروش کی بجائے یعنی بہت زیادہ تیزی سے بھائی ہک اینڈ کروک والا کام نہیں ہونا چاہیے، بلکہ عقل و ہوش کا استعمال کرنا چاہیے تاکہ آپ کو بہترین نتائج جو ہیں وہ میسر آ سکیں. برج ثور ٹارس، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ زہرہ موجودہ ہفتہ میں ذائچہ کے 12ویں گھر میں موجود ہوگا. اس گھر میں زہرہ کی موجودگی جو ہے وہ آپ کی حساسیت میں یعنی سینسٹیوٹی میں زیادہ اضافہ کرے گی، سینسٹیو بنائے گی، جس کی وجہ سے آپ کی سوچیں جو ہیں ان میں بے چینی جو ہے وہ جنم لے سکتی ہے، انتشار آ سکتا ہے، اریٹیشن، ایچنگ ہو سکتی ہے، اریٹیشن ہو سکتی ہے کسی وجہ سے، بلا وجہ سے آپ کے اندر آتا ہے کہ نہیں یہ چیز ٹھیک ہے، ایسی کھچڑنا شروع ہو جاتی ہے. تو اس کے علاوہ جو آپ کے اخراجات ہیں، ریگولر جو بھی آپ کے ایکسپینس ہیں، ان میں بلا وجہ کا اضافہ بھی ہو سکتا ہے. ان مسائل سے نبڑنے کے لیے، ان سے نبرد آزما ہونے کے لیے آپ کو پیش کی منصوبہ بندی ان ایڈوانس جو ہے آپ کو پلاننگ کر لینا چاہیے. 23 فروری کو زہرہ اور مشتری جو ہیں وہ تربیت بنائیں گے، جس کے اثرات آپ کی قوت فیصلہ کو متاثر کرنے کا سبب بنیں گے. اس کی وجہ سے آپ کے فیصلے غلط بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے انالیسس بھی تھوڑا سا اپس ڈاؤن ہو سکتے ہیں، ان میں گڑبڑ ہو سکتی ہے. آپ کے سامنے اگر فیصلے غلط ہوں گے تو ڈیفینیٹ آپ کے سامنے بہت سارے مسائل جو ہیں وہ آ جائیں گے، جس کی وجہ سے مالی نقصان بھی ہو سکتا ہے. یا ایسی کوئی صورتحال آپ کے سامنے ہے جس کو ڈرامائی صورتحال کہا جاتا ہے، کچھ ایسے حالات آپ کے سامنے آ سکتے ہیں تو جن کی وجہ سے آپ کو اپنے معمولات کو جاری رکھنے اور فرائض کی ادائیگی جو ہے ان کو مکمل کرنے میں آپ کو مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے. تو ایسے میں سمپل سب سے بہترین جو حل ہے، سب سے بہترین عمل جو ہے، سب سے بہترین جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ کوئی جو ہے کامیابی کا نسخہ، وہ یہ ہے کہ آپ پرسکون رہیے گا. اپنے آپ کو جو ہے وہ پریشانی کا شکار مت بنائیے گا اور اپنے آپ کو ہائپر مت کیجیے گا. غصہ آتا ہے تو غصے کو کنٹرول کر لیں. دل بجھ رہا ہے، برا ہو رہا ہے، یا ایسے ہی تنہائی کا احساس ہو رہا ہے، اکیلے پن کی پرابلم آ رہی ہے، یا لگتا ہے کہ بس میرا کوئی نہیں دنیا میں، تو اس کے لیے اپنے آپ کو تڑپانا، پریشان کرنا یا دوسروں کے سامنے اظہار کر کے اپنے آپ کو نیچ کرنا، ایسا نہیں ہے. ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیے گا. بس کول ڈاؤن رکھیے گا. روٹین کے کام ہے، یہ آیا ہے ٹائم تو گزر بھی جائے گا، کوئی ایسی بڑی بات نہیں. یہ ساری عمر کے لیے نہیں رہنا، بس یہ 1-2 دن کی بات ہے. پھر 2.25 دن کے بعد سے یہ حالات چینج ہو جائیں گے، پھر اگلا فیز آ جائے گا ڈے کے حساب سے. تو اس لیے اپنے آپ کو پریشان مت کیجیے گا. برج جوزہ جیمنائی، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. موجودہ ہفتہ میں آپ کا حاکم ستارہ عطارد ذائچہ کے 10ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے کریئر میں آگے بڑھنے کے مواقع میسر آ سکیں گے. عزت کا گھر ہے نا، کاروبار کا ہے، پیسے کا ہے، شہرت کا، بہت سارے چیزیں جو ہیں آپ کے ساتھ آئیں گی 10ویں گھر سے ریلیٹڈ، جن کی بنا پر آپ بہت زیادہ کامیابی جو ہے حاصل کر پائیں گے. لیکن نئے فیصلے کرتے وقت آپ کو احتیاط کرنی ہوگی، کیونکہ عطارد جو ہے وہ رجت یافتہ ہے، جس کی وجہ سے آپ کے فیصلوں میں غلطی کا امکان پیدا ہو سکتا ہے. یعنی عطارد جو سوچ کا حکمران ہے، ذہن پہ حکومت کرتا ہے، تو اس لیے جب وہ نہیں ہوگا یا اس کے اثرات پراپر آپ کا ساتھ نہیں دے رہے تو غلطی کا امکان پیدا ہو سکتا ہے. اس لیے نئے معاہدے کرنے میں محتاط رہیے گا، احتیاط کیجیے گا. خاص کر ایسا کوئی وعدہ یا ایسا کوئی معاہدہ نہیں کیجیے گا جسے پورا کرنا یا نبھانا یا مکمل کرنا آپ کے بس میں نہ ہو یا آپ کے لیے ممکن ہی نہ ہو. تو اس لیے عقلمندی اسی میں ہے کہ آپ مشاورت کر کے ہی اپنے عملی اقدامات جو ہیں ان کو حتمی شکل دینے کی کوشش کریں، تاکہ جب مشاورت کر لیں گے باقی لوگوں کے بھی آ جائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ ان کا جو عطارد ہے وہ ذرا کم اثرات جو ہے وہ ہوں، ان کے ساتھ زیادہ اچھے اثرات مل رہے ہوں، وہاں سے آپ کو اچھا مشورہ مل جائے. تو ان چیزوں کا خیال ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کے لیے کوئی مشکل پیدا نہ ہو سکے. برج سرطان کینسر، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کے ذائچہ کے 5ویں اور 10ویں گھر کا حاکم جو ستارہ ہے مریخ،
وہ ذائچہ کے 7ویں اور اپنے شرفی گھر میں موجود ہے، جس کی وجہ سے آپ کی طبیعت میں تیزی آ سکتی ہے، عجلت پسندی پر مبنی جذبات جو ہیں وہ جنم لے سکتے ہیں، آپ کے اندر جوش و خروش پیدا ہو سکتا ہے، آپ کے اندر اتنا جذبہ آ سکتا ہے کہ آپ جو پہلے کام نہیں کر پا رہے تھے یا آپ کے لیے مشکل ہو رہے تھے، اب آپ کا حوصلہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے، آپ کی خود اعتمادی جو ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ جو ہے درپیش جو بھی اپرچونٹیز ملتی ہیں، جو مواقع سامنے آتے ہیں، ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے آپ کوشش کر سکتے ہیں، اور اپنے کئی ایسے کام جو ہے نا ان کو مکمل کرنے کے یقینی مواقع بھی آپ کو حاصل ہو سکیں گے، جن کے بارے میں پہلے آپ کا ذرا ذہن نہیں مان رہا تھا، یا آپ کے وسائل نہیں تھے، یا آپ کا وہ سوچ اس سائڈ پہ جا ہی نہیں رہی تھی، ذہن پھنسا ہوا تھا، الجھاؤ کے شکار تھے آپ لوگ، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے جاری منصوبے جو ہیں ان کو بھی حتمی مراحل تک یعنی فائنلائز کرنے جو ہے وہ ممکن ہو سکے گا۔ تو اس لیے اپنے آپ کو کنٹرول رکھیے گا، سکون سے اپنے معاملات کو آگے بڑھائیے گا۔ نیا معاملہ کو کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن میرا مشورہ ہے کہ پہلے اپنے جو جاری کام ہیں، جو انکمپلیٹ ہیں، نامکمل ہیں ابھی تک، ان کو مکمل کرنے کی کوشش کیجیے گا، اس میں آپ کو زیادہ فائدہ مل سکے گا۔ برج اسد لیو موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا آگے سارا شمس موجودہ ہفتے میں 19 فروری تک ذائچہ کے 7ویں گھر میں موجود رہے گا۔ اس کے منفی اثرات کی وجہ سے آپ کو کسی بھی قسم کے عملی اقدامات بغیر مشاورت کے نہیں جو ہے وہ کرنا چاہیے، ایسا عملی قدم نہیں اٹھانا چاہیے، جبکہ اپنے فرائض کی انجام دہی میں کسی غفلت کا مظاہرہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کی تکرار ہے، ذرا نہیں پہ غور کیجیے گا کہ کہاں کہاں یہ نہیں جو ہے اس سے آپ نے فائدہ اٹھانا ہے۔ جبکہ 20 فروری کو شمس جو ہے وہ ذائچہ کے 8ویں گھر میں ہوگا، جس کے اثرات سے بچاؤ کے لیے آپ کو نہ صرف مالی منصوبہ بندی کرنا ہوگی، فائنینشیل جو ہے آپ کی پلاننگ آئے گی، اس کے ساتھ ساتھ بغیر مشاورت کسی بھی قسم کا کوئی عملی قدم نہیں اٹھانا ہوگا۔ اس کے علاوہ مالی مشکلات اور کاروباری نقصان سے بھی بچاؤ ممکن ہو سکے گا جب آپ مشاورت کر کے چلیں گے، سوچ سمجھ کے اپنے پلاننگ کریں گے، اور اس کے بعد ایڈوانسمنٹ آپ کی آئے گی، اپنے معاملات کو آگے بڑھائیں گے تو، لیکن پلاننگ کر کے جب چلتا ہے تو پھر اس میں اگر 19-20 تو ہو جاتی ہے، لیکن وہ 10-20 یا 15-20 کا فرق نہیں آتا۔ اس کے علاوہ زحل اور مشتری کا قیام جو ہے وہ ذائچہ کے 6 گھر میں ہے، جس کی وجہ سے آپ کو مزید اہم ذمہ داریاں ملنے کے علاوہ اپنی عزت و توقیر میں جو اضافہ کرنے کا موقع بھی مل سکے گا۔ 22 اور 23 فروری کو شمس اور یورینس جو ہیں وہ تسیس بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ اپنے جاری معاملات جو ہیں ان کی تہہ تک پہنچ سکیں گے، ان میں بہتری لانے میں بھی آپ کامیاب رہیں گے، اپنی تخلیقی صلاحیتوں سے کام لے کر نئے آئیڈیاز کو عملی شکل دینے کی کوشش کر سکیں گے، جس کی وجہ سے مثبت اقدامات کریں گے، یعنی پازیٹیو ایکشن کرنا آپ کے لیے آسان ہو سکے گا۔ علاوہ ازیں اپنے موجودہ حالات کا تجزیہ کرنا اور باریک بینی سے خامیوں کو دور کرنا اور بہتری لانے کے منصوبے فائنل کرنا بھی آپ کے لیے آسان ہوگا، بلکہ ممکن بھی ہوگا۔ اس کے علاوہ کچھ خاص معاملات اور منصوبوں کا آغاز کرنے یا ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے شراکتی بنیادوں پر عملی اقدامات کرنے میں بھی کامیاب رہیں گے۔ عطارد کی رجحت کے سبب آپ کو مشاورت کرنے، محتاط روی اختیار کرنے اور متحمل مزاجی اپنانے میں ہی فائدہ مل سکے گا۔ یہ خیال کیجیے گا کہ عطارد جو ہے وہ کہاں آپ کو پریشان کر سکتا ہے، تو ان چیزوں کا خیال رکھیے گا۔ یہ روٹین کا کام ہے، جو بھی سمجھدار لوگ ہیں ان کے لیے مشاورت کرنا یا اپنے آپ کو کنٹرول کرنا، محتاط روی اختیار کرنا، یعنی بہت زیادہ کیئرفل رہنا، تو یہ تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے۔ اور متحمل مزاجی جو ہے وہ ضروری ہے کہ کوئی برا فیل بھی آتا ہے تو اپنے آپ پہ کنٹرول رکھیے گا، شاکنگ نیوز آتی ہے تو کنٹرول رکھیے گا، کوئی خوشی کی خبر بھی آتی ہے تو ایسا نہ ہو کہ خوشی میں آپ کے آنسو نکل آئیں، تو اس کو بھی کنٹرول کیجیے گا اور اللہ کا شکر ادا کیجیے گا۔ برج سنبلہ ورگو موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارا عطارد موجودہ ہفتہ میں ذائچہ کے 7ویں گھر میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنی قوت فیصلہ کو مضبوط اور مستحکم بنانا ہوگا۔ ایسے میں اپنے فرائض کی انجام دہی میں کسی قسم کی غفلت یا لاپرواہی اور اپنے شراکتی اور ازدواجی جو معاملات ہیں ان میں آپ کو بہت زیادہ احتیاط برتنا ہوگی، محتاط رہنا ہوگا، تاکہ کسی بھی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہونے سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ موجودہ ہفتے میں چونکہ عطارد جو ہے رجحت کی حالت میں اپنے اثرات مرتب کرے گا، جس کی بنا پر آپ کو اپنی بول چال میں شائستگی کو اپنانا ہوگا، غصہ نہیں کرنا ہوگا،
क्योंकि गुस्से में आके फिर गुस्सा हराम होता है ना, तो आदमी के मुंह से बहुत सारी बातें गलत भी निकल जाती हैं, तो उन चीज़ों पे फिर बाद में माजरत करना पड़ती है। तो इन चीज़ों से बचने के लिए आप कंट्रोल कर लीजिएगा, ताकि बाद में आपको माजरत ना करना पड़े, और सिर्फ अपने काम की बात कीजिएगा, जिसको कहा जाता है कि टू द पॉइंट बात कीजिएगा। अपने मामलात को आगे बढ़ाइएगा, अपने जो मंसूबे हैं उनको मुकम्मल करने की कोशिश कीजिएगा, और मुख्तसर बातचीत करने की आदत भी अपनाने की कोशिश करना चाहिए। ये आपके फ़ायदा में रहेगी। चूँकि अतारत वाले बोलते बहुत ज़्यादा हैं, और चूँकि सोचते रहते हैं, उनके एक फ़्लो होता है ज़ुबान के और जहन के दरमियान में, बहुत अच्छी कोऑर्डिनेशन होती है। तो इस हफ्ते में बहरहाल इनको कंट्रोल करना चाहिए। बुर्ज मीज़ान लिब्रा, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ्ता में आपका हाकिम सारा ज़ोहरा वीनस मौजूदा जो है वो जायचा के 7वें घर में मौजूद होगा मौजूदा हफ्ते में। तो यहाँ इसकी मौजूदगी की वजह से आपको अपनी मुलाजमती ज़िम्मेदारियों की अंजाम दही और अपनी राह में हाइल जो मुश्किलात हैं उनका ख़ात्मा मुमकिन बनाने, जबकि बिलावजह की रुकावटों से जान छुड़ाना भी मुमकिन हो सकेगा। लेकिन अतारत की रुजत की वजह से, रुजत की हालत में जब अपने असरात मुरतब करता है रूटीन में, तो आपको अपनी ख़ास तवज्जो अपने शराकती मामलात और अज़दवाजी उमूर में जो है न लाज़मी तौर पर मरकूज़ रखना होगी, यानी फ़ोकस करना होगा, ताकि किसी भी किस्म की मुश्किलात से अपने आप को बचा सकें। क्योंकि अगर आप तवज्जो नहीं करेंगे शराकती मामलात जो हैं, लाइफ पार्टनर और लाइफ बिज़नेस कह लें, और उसके बाद जो है आपका बिज़नेस जो पार्टनर है आपका, तो इन चीज़ों को देखिएगा कि यहाँ सबसे ज़्यादा सोशल प्रॉब्लम आएगी, कम्युनिकेशन की प्रॉब्लम आ सकती है। कोई बात आप सही अच्छे तरीके से ना समझें, गलतफहमी की बिना पर कुछ फ़ैसला कर लें, या कुछ बातें आप तक आएँ तो आप उनको प्रॉपर इम्प्लीमेंट ना कर सकें, तो यहाँ मामलात ख़राब हो सकते हैं। तो इसलिए मैं जो ये लफ्ज़ जो कहता हूँ कि इस तरफ अपनी तवज्जो मरकूज़ रखिएगा या मबसूल रखिएगा, यानी टू द पॉइंट रखिएगा, फोकस कीजिएगा उसको। 23 फरवरी को ज़ोहरा और मुश्तरी तरबी बनाएंगे। अब ये स्क्वायर जो है, इसके असरात आपकी कुव्वत फ़ैसला को मुतासर करने का सबब बनेंगे, जिससे आपके फ़ैसले गलत भी हो सकते हैं। यानी आपने कोई फ़ैसला किया हुआ है, हालात की वजह से आ जाता है कि अच्छा ऐसा नहीं, ये गलत ना हो जाए, मैं इससे थोड़ा सा आप मॉडिफाई कर लेते हैं अपने प्लानिंग को, लेकिन वो फ़ैसला गलत हो जाता है। या आप देखते हैं कि यहाँ मैं थोड़ा काम कर रहा हूँ, अच्छा इसमें ज़्यादा करूँगा, यहाँ ये फ़ायदे मिल सकते हैं, बंदे में लालच आ जाता है, या अपना बंदा ज़्यादा फ़ायदा देखना शुरू करता है, वो फ़ैसला गलत हो जाता है, तो पैसे फंस सकते हैं। नुकसान ना भी हो तो आपकी जो पेमेंट है या आप जो इन्वेस्टमेंट है वो आपकी स्टक हो जाएगी। तो इसलिए ऐसा क्यों रिस्क लेंगे, आप रूटीन में चलिएगा। और अगर फ़ैसले गलत होंगे तो यकीनन फिर आपको पता है मसाइल भी पैदा होते हैं, और मसाइल पैदा होते हैं तो माली नुकसान भी होता है। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए कंट्रोल कीजिएगा, एकदम से अपने आप को अप्स डाउन का शिकार मत कीजिएगा। ड्रामाई हालात जो हैं वो जन्म लेते हैं, कोई ड्रामेटिक कोई भी सर्कमस्टांसेस सामने आते हैं, और वो प्लस माइनस कोई भी होते हैं, जो कि फौरी तौर पे जिस पे आप रिएक्ट कर जाएंगे तो गलत हो जाएगा। अगर बिल्कुल ही खामोश हो जाएंगे, वो कहते हैं कि मिट्टी के माधु बन जाएंगे, तो भी गलत हो जाएगा। तो देखना है आपको कि भी ग्राउंड रियलिटी क्या है, ड्यू टू सर्कमस्टांसेस क्या है, आपकी पोजीशन क्या है, आपका ओवरऑल सिनेरियो क्या है, तो उसके मुताबिक फ़ैसला कर लीजिएगा, ताकि आपके लिए कोई गलती जो है आपके नुकसान का बाइस ना बन सके। इसके अलावा जब ऐसे हालात आते हैं, ड्रामेटिक कोई सर्कमस्टांसेस या सूरत हाल सिचुएशन पैदा होती है, तो वहाँ बंदे को अपने मामूलात को जारी रखना या अपने फ़राइज़ की अदायगी जो होती है वो बहुत मुश्किल हो जाती है। और इसमें जब मुश्किलात आती हैं तो पूरी ज़िंदगी जो है ना वो आपकी डिस्टर्ब हो सकती है। तो इसलिए थोड़ा सा ख्याल कर लीजिएगा, संभाल लीजिएगा हौसला मंदी के साथ, तहम्मुल मिजाजी के साथ, तो इंशाअल्लाह ताला ये वक्त भी गुजर जाएगा। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ्ता में आपका हाकिम सारा मरीख जायचा के 3रे और अपने शर्फी घर में होने की वजह से आपको अपनी आमदनी में इजाफा करने, माली हालत को मुस्तहकम बनाने और पहले से की गई जो कोशिशें हैं उनको कामयाब बनाने में भी आपका साथ दे सकेगा। आपके लिए ये सारे मामलात मुमकिन हो सकेंगे। जबकि जायचा के 3रे घर में ज़ुहल और मुश्तरी का क़याम आपकी खुद इत्मादी में इजाफा करने का सबब बनेगा और अज़ीज़ व अक़ारब का ताउन भी मुमकिन बनाने में आपका मददगार साबित हो सकेगा। बहुत से मुखलिस अहबाब भी अमली तौर पर आपका साथ दे सकेंगे। 21 और 22 फरवरी को मरीख और यूरेनस ये ट्राइन बना रहे हैं, तसलीस बना रहे हैं, जिसकी बिना पर आपकी कुव्वत फ़ैसला मजबूत हो सकेगी।
जबकि अपने तकनीकी मसाइल का जो ख़ात्मा है उनको भी आप मुमकिन बना सकेंगे। मौजूदा मसाइल को हल करने की सलाहियत जन्म ले सकेगी, जिसकी वजह से आप दूसरों से या दूसरों की रहनुमाई करने से, दूसरों को गाइडलाइन देने में, दूसरों का साथ देने में, उनको मंजिल तक ले जाने के लिए आप जो है उनसे 4 कदम आगे होंगे और इसकी वजह से आपको इज़्ज़त मिलेगी, आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर बढ़ेगी, दूसरों की नज़र में आपका मुकाम बुलंद होगा, आपकी हैसियत मुमताज़ हो सकेगी। इन हालात में अपने ज़ाती ताल्लुकात में इजाफ़ा करके अपनी दोस्ती का हल्का भी वसी करने के मौके, वाफर मौके मुयस्सर होंगे। अब इससे फ़ायदा किस हद तक आप उठाएंगे ये आप ख़ुद फैसला कर लीजिएगा। बुर्ज कौस सेक्रेटेरियस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मुश्तरी मौजूदा हफ्ता में खाना माल में क़याम पसीर रहते हुए आपको बाइत्माद बनाकर मुस्तहकम फ़ैसले करने में आपका साथ दे सकेगा, आपका मददगार साबित होगा और आमदनी में इजाफ़ा करने के लिए नए मनसूबों का आगाज़ करके फ़ायद का हसूल भी मुमकिन बना सकेगा। 20 और 21 फरवरी को मुश्तरी और नेपच्यून जो हैं वो तस्दीस बनाएंगे। ये सेक्सटाइल जो है इसकी वजह से आपकी तख्लीकी सलाहियतें नए अंदाज में लोगों के सामने आ सकेंगी, जिसका ज़्यादा जो असर है वो फ़नून लतीफ़ा और मीडिया के जो शोबे हैं उससे रिलेटेड जितने भी डिपार्टमेंट हैं उनमें नज़र आएगा और इस वजह से, इन असरात की वजह से आपको अपनी यानी तरक्की करने, अपने आप को आगे बढ़ाने, अपने मनसूबों को मुकम्मल करने जो है उसके मौके मुयस्सर आ सकेंगे। 23 फरवरी को ज़ोहरा और मुश्तरी तरबीब बनाएंगे, जिसके असरात आपकी कुव्वत फ़ैसला को मुतासर करने का सबब बन सकेंगे, जिससे आपके फ़ैसले गलत भी हो सकते हैं। ये मुमकिन तौर पर है, ये लाजमी नहीं है कि आपके फ़ैसले गलत हों, बहुत अच्छे भी हो सकते हैं लेकिन मुमकिन तौर पर, जिसकी वजह से बहुत से मसाइल जन्म ले सकेंगे और माली नुकसान का अंदेशा भी सामने आ सकता है। और अगर ड्रामाई कुछ हालात आ जाएं जिसको एकदम से आपको समझना है कि अचानक ये क्या हो गया, तो वहाँ आपको अपने मामूलात जो है वो जारी रखना, अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए अपने आप पे कंट्रोल करना होगा, अपने हालात को समझना होगा और रीज़न जो है जो भी समझ आ जाए उसके मुताबिक एडजस्ट कर लीजिएगा अपने आप को, कोई ऐसा मसला नहीं होगा। और मौजूदा हफ्ते में अतारत जो कि रुजत की हालत में होगा, इसकी वजह से आपको हर किस्म की नई सरमायाकारी पुरकशिश जो स्कीमें हैं जहां आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, तो उनसे आपको दूर रखना है अपने आप को। किसी भी किस्म की ख़रीदो फ़रोख्त करने के अलावा कानूनी मुश्किलात से बचाव के लिए भी आपको तहरीरी मुआहदा यानी रिटर्न एग्रीमेंट करना जो आपके फ़ायदे में रहेगा, इसलिए इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखिएगा। रिटर्न एग्रीमेंट के बगैर कोई भी बात ज़ुबानी आपको नहीं करनी है, क्योंकि ज़ुबानी करेंगे तो फिर वो उसके असरात भी ज़ुबानी होंगे, बस वो रात गई और बात गई वाली बात होगी, तो इसलिए इस चीज़ से बचिएगा। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोल मौजूदा हफ्ता में आपके ताले में क़याम पज़ीर होने की वजह से और चूँकि अब यहाँ से ये आगे इसका सफ़र जारी होगा, अगला हाउस चेंज करेगा ये, तो अगली पोजीशन में जब जाएगा तो ये बिल्कुल एंड पे आया हुआ है। तो यहाँ जो है चूँकि मुश्तरी जो है उसके असरात यहाँ अच्छे खासे आपको मिल रहे हैं, बहुत अच्छी पोजीशन में है आपके जायज़ा में। तो लेकिन मुश्तरी के असरात को मज़ीद बढ़ाने, उससे फ़ायदा हासिल करने, हालात को फ़ायदा मंद बनाने में भी ये आपका साथ दे रहा है, यानी सैटर्न आपका सितारा ज़ोहल जो है आपकी सोचों को हकीकत पसंद बनाने, तमाम मामलात को हक़ाइक़ की बुनियाद पर आगे बढ़ाने और इंसानियत की फ़लाह व बहबूद के मनसूबों को तरक्की देने में भी आपको मुश्तरी का साथ हासिल रहेगा। जबकि जारी मामलात में मुतहम्मिल मिजाजी इख्तियार करने के अलावा मुशावरत करके भी आप मसाइल को सुलझा सकते हैं। मज़हबी और रूहानी मामलात में आपकी दिलचस्पी बढ़ने से आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर भी बढ़ सकेगी। बुर्ज दलो एक्वेरियस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोहल मौजूदा हफ्ता में जायज़ा के 12वें घर में मौजूद होगा। यहाँ ज़ोहल की मौजूदगी का सबसे अहम असर जो है वो आपको अपने जारी अखराजात में जो है मुहतात बनाने के लिए अपने असरात मुरतब करेगा, ताकि आप अपने डेली एक्सपेंस जो हैं या रेगुलर जो एक्सपेंस है उसमें थोड़ा सा कट करें, उसको खर्च करते हो थोड़ा सा तवज्जो दें कि कहीं अगर बचत हो सकती तो ज़रूर कर लेना चाहिए। इसलिए आपको हक़ाइक़ पर मबनी फ़ैसले करने और हक़ाइक़ को तस्लीम करके अपने आप को उससे हम आहंग करने की कोशिश करना चाहिए। यानी जो भी ग्राउंड रियलिटी है, जो सर्कमस्टांसेस आपके सामने आते हैं, जो फैक्ट एंड फिगर हैं, तो उसके मुताबिक आप फ़ैसले कीजिएगा, उसके मुताबिक अपने आप को कोऑर्डिनेट कीजिएगा और तो यकीनी तौर पर फिर आपके लिए बेहतरी
کے آثار بھی نمایاں ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ شمس 19 فروری سے آپ کے تالے میں موجود ہوگا، جس سے آپ میں احساس برتری اور جوش و خروش جنم لے سکے گا، جس پر قابو پانا بے حد ضروری ہوگا۔ لیکن آمدنی میں اضافہ کرنا اور مالی معاملات میں بہتری لانا آپ کے لیے ممکن ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ فالتو اخراجات پر آپ کو قابو پانا بھی آپ کے لیے بہت ضروری ہوگا اور یہ آپ کے لیے فائدہ مند بھی ہوگا۔ 21 اور 22 فروری کو مریخ اور یورینس جو ہیں وہ تثلیث بنائیں گے، جبکہ یورینس اور شمس جو ہیں وہ بھی تثلیث بنا رہے ہیں، تو جس کی بنا پر آپ کی قوت ارادی مزید مضبوط بن سکے گی، جبکہ اپنے تکنیکی مسائل کا خاتمہ بھی آپ ممکن بنا سکیں گے۔ موجودہ مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت آپ میں جنم لے سکے گی، اگر آلریڈی ہے تو مزید بڑھ جائے گی، اگر نہیں تھی تو دوبارہ وہ آپ کو خود محسوس ہوگا کہ آئی وانٹ ٹو ڈو دس، تو اوکے پھر پورے اعتماد سے قدم بڑھائیے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دوسروں کی رہنمائی جو ہے وہ کرنے کے لیے بھی مینٹلی بالکل تیار ہوں گے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو حالات مجبور کر دیں، لوگ آپ کے پیچھے پڑ جائیں کہ جی بتائیں کیا کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، تو آپ بینگ اے لیڈر، آپ کی لیڈرشپ جو کوالٹیز ہیں وہ گرو ہوں گی، سامنے آئیں گی اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اور اگر آپ خود سے اپنے آپ کو آگے بڑھائیں گے تو یقیناً آپ دوسروں سے بہت ممتاز اور نمایاں نظر آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ مثبت تبدیلی لانے کے لیے آپ کو خاص عملی اقدامات جو ہے وہ کر کے کامیابی حاصل کرنا ہوگے، یعنی روٹین کے جو ٹونے ٹوٹکے ہیں یا تکے ہیں وہ نہیں چلیں گے، آپ کو اس کے لیے پلاننگ کرنا پڑے گی۔ اور اس کے علاوہ آپ کو خاص مقاصد، اگر آپ کے ذہن میں کوئی خاص مقصد ہے کہ یہ میں کام کروں، اس کو پازیٹیو لیجیے گا، تو خاص مقاصد کے تحت شراکتی منصوبوں کا آغاز کریں، یعنی پارٹنرشپ بیس پر آپ کو معاملات کو آگے بڑھانا ہوگا، اور اس میں اگر آپ کے اپنے بینیفٹ زیادہ ہیں، آپ کی اگر وہ ٹیکنیکل سکل کم ہے، دوسرا پارٹنر آپ کا زیادہ ہوشیار چلا کے تو وہ ٹیکنیکلی وہ کرے گا، آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو دین اوکے پھر آپ کو فائدہ زیادہ مل سکے گا۔ اور اپنے ذاتی تعلقات جو ہیں ان میں اضافہ کرنے، دوستی کے حلقہ کو وسعت دینے کا جی آپ کو مواقع ملیں گے، آپ ڈیفینیٹ اس سے فائدہ اٹھانے میں بھی کامیاب رہیں گے اور اپنی دوستی کا حلقہ ضرور بڑھا لیں گے۔ اور جب دوستی کا حلقہ بڑھتا ہے تو انسان کے پاس ٹائم تو ذرا کم ہو جاتا ہے، لیکن بندہ ریلیکس بھی ہو جاتا ہے، اس کے ریسورسز بڑھ جاتے ہیں، انفارمیشن لیول دوسروں سے زیادہ ہوتا ہے، اور جب وہ کامیابی کا سفر شروع کرتا ہے تو اس کی منزل بھی بہت جلدی اس کو مل جاتی ہے، کیونکہ اس کے پاس پریکٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں، وہ اچھے طریقے سے اپنے آپ کو آگے بڑھا سکتا ہے۔ برج ہاتھ پائسس، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سیارہ مشتری موجودہ ہفتے میں زیچہ کے 11ویں گھر میں موجود رہتے ہوئے آپ کے حلقہ احباب میں مخلص دوست احباب کی شمولیت کو یقینی بنا سکے گا، جس کی وجہ سے آپ کی سیاسی اور سماجی پوزیشن جو ہے اس میں نمایاں طور پر اضافہ ہو سکے گا، جبکہ مخلص جو دوست احباب ہیں ان کا تعاون بھی آپ کو حاصل رہے گا، جس کی وجہ سے آپ اپنی خواہشات کی تکمیل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ موجودہ کاروبار اور کریئر میں بہتری لانے کا سبب بھی بن سکے گا۔ یہ جوپیٹر کے اثرات ہیں۔ آپ کا ذیلی حاکم جو بدستور ذائچہ کے یعنی اپنے گھر میں ہے، تالے میں آپ کے موجود ہے، اور یہ 20 اور 21 فروری کو مشتری سے تثلیث بنائے گا، جس کی وجہ سے آپ کی تخلیقی صلاحیتیں نئے انداز میں سامنے آ سکیں گی، جس سے فنون لطیفہ اور میڈیا کے شعبوں میں آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع میسر آ سکیں گے۔ اس کے علاوہ سیر و تفریح کا شوق بھی جو ہے آپ کی بے چینی کا سبب بن سکے گا۔ یقیناً پھر آپ کو سیر و تفریح کرنا ہوگی، کیونکہ جب جذبات آتے ہیں تو آدمی کوئی بڑے لیول پہ کر لیتا ہے، کوئی لوکل لیول پہ کر لیتا ہے، کوئی اپنے ارد گرد ذرا گھوم پھر کے کر لیتا ہے، کچھ دوست احباب کو مل لیتا ہے، پرانے کلاس فیلوز کی طرف چلا جاتا ہے، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ جن کے ساتھ کوئی 15 دن، مہینہ، 2 مہینے بندہ کنٹینیو نہیں ہوتا ہے، حال جوال نہیں پوچھا ہوتا، وہاں چکر لگا لیتا ہے، یا ان کو کال کر لیتا ہے کہ آج بھائی مل لو، پریشان ہو رہا ہے یا میں بے چین ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں۔ تو سیر و تفریح کے بہت سارے رنگ ہیں، آپ اس کو پازیٹیو وے میں کیجیے گا، یقیناً آپ جو ہے وہ انجوائے بھی کریں گے، ریلیکس بھی ہو جائیں گے۔ 23 فروری کو زہرہ اور مشتری تربیع بنائیں گے، جس کے اثرات آپ کی قوت فیصلہ کو متاثر کرنے کا سبب بنیں گے، چونکہ اس کے ساتھ ساتھ عطارد بھی چونکہ رجت کی حالت میں ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کے فیصلے جو ہیں وہ غلط ہونے کے امکانات خاصے زیادہ ہوں گے، اور آپ کے بہن بھائی اور عزیز و اقارب، رشتہ دار، مخلص دوست احباب جو ہیں وہ آپ کی ذاتی زندگی کے علاوہ آپ کی رومانوی زندگی میں بھی دخل اندازی کر سکتے ہیں، یا کوئی ایسی ڈرامائی صورتحال
जन्म ले सकती है, जिसमें ये फिर आपका साथ दे सकते हैं। तो आपको अगर ऐसी कोई सूरत आ जाती है, अनइवन से सर्कमस्टांसेस आ जाते हैं, कोई ड्रामेटिक सिचुएशन पैदा हो जाती है, तो फिर आपको किसी तौर पे घबराना नहीं होगा, बल्कि हिम्मत और हौसला, बहादुरी और मुतहम्मिल मिजाजी से अपने जो है मामलात को आगे बढ़ना होगा, हालात को बेहतर बनाने की कोशिशें जारी रखना होगी, वरना कई किस्म के मसाइल जो है वो जन्म ले सकेंगे। माली नुकसान का अंदेशा भी नुमाया रहेगा, जबकि आपको अपने मामूलात जारी रखने में मुश्किलात आ सकती हैं, फ़राइज़ की अदायगी में जो है ना हर्डल्स आती हैं, रुकावटें पैदा हो सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें उस वक्त होंगी जब आपका फ़ैसला गलत हो सकता है, ये फ़ैसले गलती की तरफ जाएंगे जिसके इम्कानात ज़्यादा हैं। तो इसलिए ज़रा थोड़ा सा कूल डाउन कर लीजिएगा अपने आप को, म्याना रवि इख्तियार कर लीजिएगा, ना सबसे आगे भागने की कोशिश कीजिएगा, ना सबसे पीछे रहने की, दरमियान यानी बैन चलिएगा, ताकि लेफ़्ट राइट दोनों चीज़ें आपके साथ साथ रहें। तो यकीनन इससे आपको कामयाबी भी मिल सकेगी और आपके मामलात सेटल भी होंगे और आपको कामयाबी भी मिल सकेगी। इसके साथ ही मौजूदा हफ्ता इख्तिताम पज़ीर हुआ। आमिर मियाँ और एस्ट्रो को इजाज़त दीजिएगा। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी कुछ नए हालात वाक़यात और कुछ नई स्टार मोमेंट्स के साथ। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।